आगाज आज की टॉप स्टोरी से वो ये है कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने वाजे कर दिया है कि वो ओहदे की मुद्दत पूरी होने पर सुबकदोश हो जाएंगे। इस बात का इजहार वो पहले भी कर चुके हैं। वाशिंगटन में दोहराने से खिताब में आर्मी चीफ ने कहा कि फौज ने खुद को सियासत से दूर रखा है और दूर ही रहना चाहती है। उनकी तरफ से कहा गया कि बीमार मुल्क की मईशत की बहाली मुआशरे के हर हिस्सेदार की तरजीह होनी चाहिए। मजबूत मईशत के बगैर कौम अपने टारगेट हासिल नहीं कर सकेगी। मजबूत मईशत के बगैर सिफारतकारी नहीं हो सकती। Let me put this thing to rest today, once and for all. Chief of Army Staff is neither seeking an extension nor will he accept an extension. No matter what, he will be retiring on the 29th of November 2022. कयास आराइयां खत्म, अफवाहें दम तोड़ गईं। मुद्दत मुलाजमत में तोसी नहीं ले रहा। ओहदे की मुद्दत पूरी होने पर सुबकदोश हो जाऊंगा। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने वाजे कर दिया। वाशिंगटन में जोहरानी से खिताब के दौरान आर्मी चीफ ने कहा, मुसल्लह अफवाज खुद को सियासत से दूर कर चुकी और दूर ही रहना चाहती हैं। जनरल कमर जावेद बाजवा के मुताबिक बीमार मुल्क की मईशत की बहाली मुआशरे के हर हिस्सेदार की तरजीह होनी चाहिए। मजबूत मईशत के बगैर कौम अपने टारगेट हासिल नहीं कर सकेगी। मजबूत मईशत के बगैर सिफारतकारी नहीं हो सकती। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ की अमेरिका की कौमी सलामती की मुशीर जैकब सुलिवान और नायब वज़ीर खारिजा वेंडी रूथ शर्मन से भी मुलाकातें हुई, जिसमें दो तरफा उमूर पर बातचीत हुई। ताल्लुकात बढ़ाने पर भी इत्तेफाक हुआ। अमरीकी वज़ीर दिफा डेविड लॉयड जे ऑस्टिन ने कहा, आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से मुलाकात हुई। पाक अमरीका ताल्लुकात की 75वीं सालगिरह मना रही हैं। जनरल कमर जावेद बाजवा से मुलाकात में तवील मुद्दती दिफाई शिराकतदारी पर भी बात हुई। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के बयान से इब्हाम दूर हो गया। नए सिपा सालार की तैनाती का फैसला रवा माह के आखिर या नवंबर के शुरू में हो जाएगा। ख्वाजा आसिफ ने वाजे कर दिया। वज़ीर दिफा की प्रेस कॉन्फ्रेंस में चेयरमैन PTI पर कड़ी तनकीद भी देखने को मिली। कहा गया कि इमरान खान दिमागी तवाज़ुन खो बैठे, उन्हें नवंबर की हौल पड़ रहे हैं। ऑडियो लीक्स के बाद शक्को शुबे की कोई गुंजाइश नहीं रही। इक़्तिदार की हवस ने इमरान खान को पागल कर दिया। जेल जाएगा तो लग पता जाएगा। उसको हॉल पड़ रहे हैं नवंबर के। रवायत है 5 अशखास के नाम आते हैं। जो नाम रिकमेंड होते हैं GHQ की तरफ से, चीफ जो नाम रिकमेंड करता है मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस से होते हुए वो प्राइम मिनिस्टर के पास होता है। उनकी एक अपनी सेंक्टिटी होती है, वो एक प्रोसेस में से गुजर के नाम आते हैं, लेकिन डिस्क्रेशन जो है वो प्राइम मिनिस्टर की फिर भी रहती है। मेरा अपना ख्याल है कि जनरल एक इम्प्रेशन है कि 3 स्टार जनरल जो है वो सारे के सारे एलिजिबल होते हैं अपने इस स्लॉट के लिए। टेप लीक हुई है, ऑडियो टेप, जिसमें उन्होंने बार बार कहा है कि अमेरिका का नाम नहीं लेना। सारी जालसाजी जो है वो सारी सामने आ गई। उस झूठ को तवातर के साथ बोल के सच साबित करने की कोशिश कर रहे हैं। एफर की मास्टर कापी दफ्तर खारजा में है, जो तुम्हारे पास थी वो किधर गई? अपने मोहसिनों को गालियां देता है, जो हाथ उसको खिलाता है उस हाथ को काटता है। प्रेसिडेंट साहब जो है जाते हैं, जाके मिन्नतें करते हैं, मुलाकात कराते हैं, वहां पे पांव पकड़ता है, माफी मांगता है, तरले करता है। आर्मी चीफ को कोई भी आ जाए मुझे फर्क नहीं पड़ता है। आर्मी चीफ का तकर्रुर मेरिट पर होना चाहिए है। इमरान खान ने लाहौर में सीनियर सहाफ़ियों से गुफ्तगू के दौरान ये कहा है। कहते हैं ये मर्जी का आर्मी चीफ लाना चाहते हैं, ये तो सिक्योरिटी थ्रेट है। एक मुजरिम कैसे आर्मी चीफ का फैसला कर सकता है? साइफर कहीं चोरी नहीं हुआ है। कमेटी मुझे बुलाती है तो पहले ये पूछूंगा कि डोनाल्ड लू ने किसको हटाने का हुक्म दिया था। 16 अक्टूबर दूर लगता है, हो सकता है ज़िमनी इंतखाब की नौबत ही ना आए। हर काम मुज़ाकरात से हो सकता है। आखिर में तो मुज़ाकरात से ही बातें तय होती हैं। हमारे इस्तीफे मंजूर करने का तरीक़ाकार गलत है। PTI अरकान इस्लामाबाद हाई कोर्ट जा पहुंचे। अदालत में दायर दरखास्त में मौक़िफ़ अपनाया कि इस्तीफे खालिस्तन सियासी बुनियाद और पार्टी हिदायत पर दिए गए थे, जिन्हें कानून की नज़र में इस्तीफ़ा नहीं कहा जा सकता। मकसद तहरीक अदम एतमाद के नतीजे में बनने वाली हुकूमत को इलेक्शन की तारीख के ऐलान पर राज़ी करना था। स्पीकर ने कानून पर अमल दरामद के बगैर 12 अरकान के इस्तीफे मंजूर किए, जो गैर आइनी इक़दाम है। ज़ीशान सैयद की रिपोर्ट।
ہمارے استعفے منظور کرنے کا طریقہ کار غلط ہے. ہم نے خالصتاً سیاسی بنیاد اور پارٹی ہدایات پر استعفے دیے جنہیں قانون کی نظر میں استعفا نہیں کہا جا سکتا. استعفوں کی منظوری پر پی ٹی آئی ارکان نے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا. علی محمد خان، فاروق حبیب اور ڈاکٹر شیری مزاری سمیت 10 مستعفی ارکان نے بیرسٹر علی ظفر کے ذریعے درخواست میں موقف اپنایا. عدالت اسپیکر قومی اسمبلی کو استعفوں کی منظوری سے متعلق اپنی آئینی ذمہ داری پوری کرنے اور درخواست گزاروں سمیت تمام مستعفی ارکانوں کو استعفوں کی تصدیق کے لیے بلانے کے احکامات جاری کرے. درخواست میں کہا استعفے دینے کا مقصد تحریک عدم اعتماد کے نتیجے میں بننے والی حکومت کو الیکشن کی تاریخ کے اعلان پر راضی کرنا تھا. اسپیکر نے قانون پر عمل درآمد کے بغیر 12 ارکان کے استعفے منظور کیے جو غیر آئینی اقدام ہے. تمام 123 ارکان نے مشترکہ طور پر استعفے دیے. اسپیکر نے تصدیق کیے بغیر صرف 11 ارکان کے استعفے منظور کر کے آئین کی خلاف ورزی کی. وزیر اعظم کابینہ ارکان اور مسلم لیگ نون کے رہنماؤں کی نواز شریف سے استعفوں کی منظوری لینے کی آڈیو لیکس کا ٹرانسکرپٹ بھی پٹیشن کے ساتھ جمع کرا دیا گیا. اسلام آباد ہائی کورٹ درخواست پر جمعرات کو سماعت کرے گی. پروڈکشن ٹیم کے ساتھ ذیشان سید، نیو نیوز، اسلام آباد. اب آگے بڑھتے ہیں. آپ کو بتاتے ہیں کہ مریم نواز پاسپورٹ واپس ملنے کے بعد لندن کے لیے روانہ ہو گئی ہیں. نون لیگ کی نائب صدر 3 سال بعد اپنے والد نواز شریف اور 5 سال بعد اپنے بھائیوں سے ملیں گی. ان کی 6 نومبر کو واپسی بھی متوقع ہے. روانگی سے قبل مریم نواز نے والدہ کی قبر پر حاضری دی اور فاتح خوانی کی. اس سے پہلے پریس کانفرنس میں مریم نواز نے واضح کیا کہ ان کا لندن جانا ناگزیر ہے. والد سے ملنے کو بےتاب ہیں. پی ٹی آئی خیبر پختونخوا سے گرین سگنل ملنے کے بعد عمران خان نے لاہور میں بھی ڈیرے ڈالے ہیں. لانگ مارچ کے لیے کارکنان کو متحرک کرنے لگے. لاہور میں مختلف وفود سے ملاقاتوں کے دوران پارٹی رہنماؤں سے لانگ مارچ میں بھرپور شرکت کا حلف بھی لیا. اللہ تعالیٰ کو حاضر و ناظر جان کر یہ حلف اٹھاتا ہوں. تحریک انصاف کی لانگ مارچ کی تیاریاں. پشاور کے بعد عمران خان کے لاہور میں ڈیرے. مختلف وفود اور کارکنوں سے لانگ مارچ میں بھرپور شرکت کا حلف لے لیا. اس جہاد میں ہر قسم کی قربانی دوں گا. چیئرمین پی ٹی آئی نے شفقت محمود کو پنجاب کا کوارڈینیٹر مقرر کر دیا. ہر ضلع سے 6000 کارکن لانے کا ٹاسک بھی دے دیا. لاہور میں پارٹی عہدیداروں سے خطاب میں عمران خان نے کہا وہ 70 سال کے ہو گئے لیکن آج حقیقی آزادی کی جد و جہد سب سے ضروری ہے. ذرائع کے مطابق عمران خان عید میلاد النبی کے روز آزادی مارچ کی تاریخ کا اعلان کر سکتے ہیں. مارچ کی تاریخ 15 اکتوبر بروز ہفتہ ہو سکتی ہے. عمران خان کی برتھ اینیورسری. چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان 70 برس کے ہو گئے ہیں. لاہور میں اپنی سالگرہ کا کیک بھی کاٹا. سوشل میڈیا میں بھی انہیں مبارکباد دینے کا سلسلہ جاری ہے. ٹویٹر پر ٹاپ ٹرینڈ چل رہا ہے ہیپی برتھ ڈے عمران خان. سوشل میڈیا صارفین کی جانب سے عمران خان کو 70ویں سالگرہ کی مبارکبادیں بھی دی جا رہی ہیں. چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کی نیب ترامیم کے خلاف درخواست پر سماعت. سپریم کورٹ نے وکیل خواجہ حارث سے استفسار کیا کہ عوام نے عمران خان پر اعتماد کر کے اسمبلی بھیجا لیکن انہوں نے عوام کی مرضی کے بغیر اسمبلی کو کیوں اور کیسے چھوڑا. عمران خان نیب ترامیم میں تمام سوالات اسمبلی میں بھی اٹھا سکتے تھے. دوران سماعت نیب نے اٹارنی جنرل کے دلائل اپنانے کا تحریری موقف عدالت میں جمع کرا دیا. اسلام آباد سے جہاں زیب عباسی. سپریم کورٹ میں نیب ترامیم کے خلاف عمران خان کی درخواست پر سماعت. عمران خان کے وکیل خواجہ حارث نے کہا نیب قانون کو مضبوط کرنے کے بجائے ترامیم سے غیر مؤثر کیا گیا. جسٹس منصور علی شاہ نے کہا پارلیمان اگر نیب قانون کو ختم کر دے تو عدالت کیا کر سکے گی. خواجہ حارث نے کہا سپریم کورٹ 1990 میں واپس لیا گیا قانون بحال کرنے کا حکم دے چکی ہے. جسٹس اعجاز الاحسن نے کہا پارلیمان بھی آئین اور شریعت کے تابع ہوتی ہے. احتساب اسلام کا بنیادی اصول ہے. وکیل عمران خان نے کہا پلی بارگین سے متعلق قانون میں اہم تبدیلیاں کی گئی. پلی بارگین ختم ہونے پر ملزم نیب ترامیم کا فائدہ اٹھا کر بری ہونے کے ساتھ پلی بارگین کی رقم واپس مانگ سکتا ہے. چیف جسٹس بولے اس طرح تو ریاست کو اربوں روپے کی ادائیگی کرنا پڑے گی. وکیل خواجہ حارث نے کہا منتخب نمائندے حلقے میں کام نہ ہونے پر عدالت ہی آ سکتے ہیں, اسمبلی نہیں جاتے. جسٹس منصور علی شاہ نے کہا عمران خان پر بھی عوام نے اعتماد کر کے اسمبلی بھیجا تھا, وہاں نیب ترامیم کو اٹھاتے. وکیل عمران خان نے کہا اسمبلی میں شور کرنے کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی, حکومت اکثریت سے قانون منظور کروا لیتی ہے. پروڈکشن ٹیم کے ساتھ جہان زیب عباسی, نیو نیوز اسلام آباد. پی ٹی آئی رہنما فواد چودھری کا کہنا ہے کہ حکومت نے کیسز ختم کرانے کے لیے نیب قوانین تبدیل کیے جبکہ ترامیم کے لیے پارلیمنٹ اور سینٹ میں
एक दिन भी बहस नहीं हुई। तरमीम के बाद नवाज शरीफ का केस क्लियर कर दिया गया। इमरान खान ने पहले बता दिया था हुकूमती तब्दीली का बुनियादी एजेंडा ही अपने खिलाफ केसेस खत्म कराना था। सुप्रीम कोर्ट के बाहर मीडिया टॉक में उनका कहना था नैब कवानीन में तरमीम से मुस्तफीद होने वाली सबसे बड़ी शख्सियत आसिफ अली जरदारी है, जो प्ली बार्गेन के तहत देने वाले पैसे वापस लेने की कोशिशों में हैं। नवाज शरीफ के ऊपर जो केस पेंडिंग है वो क्या है कि जो प्रॉपर्टीज आपकी लंदन में पार्क लेन में है जिनकी कीमत अरबा रुपए है, आपने बताना है कि उसके सोर्सेज क्या हैं। इस अमेंडमेंट के बाद नवाज शरीफ का केस आपने क्लियर कर दिया। शहबाज शरीफ के अकाउंट में 24 अरब रुपया है, आपने शहबाज शरीफ का जो है वो क्लियर कर दिया। जरदारी साहब के अकाउंट्स जो हैं उनमें मैंने जिस तरह आपको बताया कि ये तो 32 अकाउंट्स वो फेक अकाउंट्स हैं जिसमें डिक्लेयर्ड है 5000 करोड़ के करीब। इसके अलावा जो रेफरेंसेस हैं जिनके ऊपर प्रॉपर्टीज हैं वो जरदारी साहब क्लियर हो गए। इस कानून के ऊपर पार्लियामेंट में एक दिन के ऊपर भी बहस नहीं हुई, ना सेनेट में बहस हुई ना कि असेंबली में बहस हुई। एक तरफ पाकिस्तान में पैसे करप्शन वो हो रही है, दूसरी तरफ उन्हें सियासी तहफ़्फ़ुज़ मिल रहा है इलेक्शन कमीशन से। सो ये सारे मामलात का जो हल है वो इंशाअल्लाह ताला हकीकी आज़ादी मार्च है। और अब कुछ बात करेंगे साइफर से मुतालिक साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की ऑडियो लीक्स के मामले पर। तहकीकात के लिए FIA इंक्वायरी टीम तश्कील दे दी गई। तहकीकाती टीम FIA के 5 मेंबर्स शामिल होंगे। नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया, जबकि FIA इस्लामाबाद जोन के सरबराह तहकीकाती टीम के डायरेक्टर होंगे। टीम में ISI, MI और IB के 3 नुमाइंदे भी शामिल हैं। विफाकी काबीना ने 1 अक्टूबर को FIA को तहकीकात करने की मंजूरी दी थी। FIA इमरान खान, शाह महमूद कुरैशी, आजम खान को तलब भी करेगी। FIA की रिपोर्ट काबीना में पेश की जाएगी। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के प्रिंसिपल सेक्रेटरी फवाद हसन फवाद ने नियो न्यूज़ के प्रोग्राम बोलो तलत हुसैन के साथ में गुफ्तगू करते हुए कहा है पाकिस्तान मॉडर्न वर्ल्ड का पहला मुल्क है जहां पर इस तरह की कोई चीज़ अवामी सतह पर डिस्कस हो रही है। मैं नहीं समझता कि कोई डॉक्यूमेंट गुम हो सकता है, ये नाकाबिले फहम बात है। अगर साइफर गुम हो गया तो आपका कोड दुश्मन एजेंसीज डीकोड कर सकती हैं। तफसीली इंटरव्यू आप देख सकेंगे आज शब 10:03 पर। इमरान हुकूमत ने मरियम नवाज को बिलावजह जेल में कैद किया। बाइज्जत बरियत मुखालिफिन के मुंह पर तमांचा है। वज़ीर मुमलिकत मुसद्दिक मलिक ने कहा अल्लाह की बेआवाज लाठी की गूंज हर तरफ सुनाई दे रही है। इमरान खान ने दोस्त ममालिक के साथ ताल्लुकात खराब करके मुल्क को तन्हा करने की साजिश की। अता तारर बोले नैब की तरमीम इमरान खान के दौर में की गई है। नैब न्याजी गठजोड़ में तरमीम की बुनियाद पर मुल्क को बहुत नुकसान हुआ। ये कानून सियासी इंतकाम के लिए इस्तेमाल किया गया। एक जवान औरत को उठा के जेल में डाल दिया और जब अदालत ने पूछा कि एक कागज, तो कहीं एक कागज मौजूद नहीं था। अल्लाह की लाठी बेआवाज, और आज उसी लाठी की गूंज जो है आपको हर तरफ सुनाई दे रही है। वो शख्स जो पूरे मुल्क की खारजा पॉलिसी दांव पर लगा दे, चाहे वो सऊदी अरेबिया हो, चाहे वो कतर हो, चाहे वो मलेशिया हो, अपने मुल्क के खिलाफ साजिश करने वाले को क्या कहेंगे भाई, सादिक और अमीन। नैब की तरमीम इमरान अहमद न्याजी साहब के दौर में की गई थी। नैब न्याजी गठजोड़ जिस जमाने में अरूज पर था तो अपोजिशन के रहनुमाओं के खिलाफ बेबुनियाद केसेस बनाने का सिलसिला शुरू हुआ। सियासी इंतकाम के लिए, पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के लिए इस्तेमाल किया गया। इस मुल्क की मईशत को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचाया गया इस गठजोड़ के नतीजे में। कभी इमरान खान को यहूदी एजेंट तो कभी फॉरेन फंडेड पार्टी कहा जाता है। हमारी खवातीन की किरदार कुशी करेंगे तो जवाब भी मिलेगा। शहबाज गिल की हुकूमत पर वार, कहते हैं शरीफ खानदान को खवातीन का एहतराम नहीं। मरियम नवाज ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में औरत कार्ड खेला। हमारी पार्टी में से किसी ने बेगम कुलसूम नवाज के बारे में कोई गलत जुमला नहीं बोला। यास्मीन राशिद ने सवाल किया, आज तक नहीं बताया गया लंदन फ्लैट्स के पैसे कहां से आए। किसी ने डार साहब से पूछा कि 5 साल कहां थे। सूबाई वजीर के मुताबिक लॉन्ग मार्च में इतने लोग आएंगे कि सब हैरान रह जाएंगे।
آج ٹیچرز ڈے پر کراچی پریس کلب کے باہر NTS پاس اساتذہ نے مستقلی کے لیے احتجاج کیا ہے اور ویٹ زون جانے کی کوشش کی ہے۔ اس دوران پولیس نے 19 اساتذہ کو حراست میں لے لیا ہے۔ اساتذہ نے تمام رکاوٹیں ہٹا کر پریس کلب سے وزیر اعلیٰ ہاؤس جانے کی کوشش کی۔ اس دوران پولیس نے اساتذہ کو روکا اور 19 اساتذہ کو حراست میں لے لیا۔ دوسری جانب محکمہ تعلیم کی جانب سے مظاہرین سے مذاکرات کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن مذاکرات ناکام ہو گئے۔ اساتذہ نے مطالبہ کیا ہے جب تک مستقل نہیں کیا جاتا احتجاج جاری رہے گا۔ جب بھی ڈینگی مچھر کی وار تیز سے تیز تر ہوتے جا رہے ہیں، ملک میں 24 گھنٹوں کے دوران 1077 نئے کیسز رپورٹ ہوئے۔ ڈینگی مچھر کے ڈنگ تیز، ملک بھر میں مریضوں کی تعداد میں اضافہ، 24 گھنٹوں میں 1077 افراد میں وائرس کی تصدیق۔ خیبر پختونخوا میں ڈینگی کے مزید 385 مریض سامنے آ گئے۔ مختلف اسپتالوں میں متاثرہ 95 افراد داخل۔ مریضوں کی اتنی زیادہ تعداد کے باوجود پشاور میں مچھر مار اسپرے اور آگاہی مہم نہ ہونے کے برابر۔ پنجاب میں 24 گھنٹوں میں 335 مریض رپورٹ، محکمہ تدارک ڈینگی کی جانب سے کارروائیاں بھی جاری۔ کیسز کی شرح میں اضافے کا رجحان برقرار، بڑھتے کیسز کے باعث ملتان کے نصر اسپتال کے آئسولیشن وارڈ میں بیڈز کی تعداد 60 سے بڑھا کر 82 کر دی گئی۔ کراچی میں ڈینگی کے مزید 264 کیس رپورٹ، ڈینگی سے اب تک 36 اموات کراچی میں رپورٹ ہو چکی، جبکہ حیدرآباد اور عمر کوٹ میں ایک ہلاکت سامنے آئی ہے۔ ادھر وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں ڈینگی مسلسل پھیل رہا ہے، مزید 93 افراد میں وائرس کی تصدیق کی گئی۔